हेलो बुक बडीज, आई होप ऑल ऑफ यू डूइंग ग्रेट। इस्लाम दोस्तों एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जिसका मतलब ये है कि दीन में ज़िंदगी के हर मसले का हल है, चाहे वो समाजी मसाइल हो, माशरती मसाइल हो, मुआशी मसाइल हो, हुकूमत के मसाइल हो या फिर ज़िंदगी गुजारने के बुनियादी अकीदे। दीन हर सवाल का जवाब बहुत ही डिटेल में देता है। आज की गुफ्तगू में हम कुछ ऐसी कन्फ्यूजन, कुछ ऐसी उलझने, कुछ ऐसे मसाइल के बारे में बात करेंगे जिनको हम डेली लाइफ में फेस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इस्लाम में दाढ़ी के हवाले से क्या हुक्म है, इसके अलावा जो टखनों से ऊपर शलवार है उसके बारे में दीन क्या कहता है। एक और जो बड़ा कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट है वो ये कि क्या शौहर बीवी को मार सकता है और कुरान मजीद में इसके बारे में क्या हुक्म है। इसके अलावा हिजाब के बारे में बात करेंगे, स्कार्फ के बारे में बात करेंगे, वजू और नेल पॉलिश के बारे में बात करेंगे और आखिर में हम अबॉर्शन के बारे में भी बात करेंगे कि दीन इसके बारे में क्या फरमाता है। सो दोस्तों, इन सब मसाइल के बारे में बात होगी और हवाई बात नहीं होगी, लॉजिक के साथ बात होगी और रेफरेंसेस के साथ बात होगी। सो मेरे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। लेट्स बी बैक। दोस्तों, जब दीन की बात आती है, स्पेशली उसको समझने की, तो मैंने देखा कि हम लोगों के हाथ पैर फूल जाते हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम लोग कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ते, और जो लोग तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं वो उस पर मजीद तहकीक नहीं करते। हदीस के हवाले से भी हमारी कुछ यही प्रैक्टिस है, अपने मुताले, अपनी तहकीक और अपनी खोज की बजाय जो भी हमारे मसलक का, हमारे फिरके का मौलवी हमें बता देता है, हम उस पर मनवन तस्लीम कर लेते हैं, उस बात को एज इट इज़ एक्सेप्ट कर लेते हैं। मेरा दिमाग इस तरीके से नहीं चलता। इनफैक्ट मैं बिल्कुल ऑपोजिट सोचता हूँ, बहुत ही उल्टा सोचता हूँ। मेरी सोच ये है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जब भी आपके रिलीजन की बात आए, दीन की बात आए, तो आप मल्टीपल सोर्सेज से इंफॉर्मेशन को इकट्ठी करें। आप मुख्तलिफ फिकों से, मुख्तलिफ फिरकों के लोगों से बात करें, चाहे आप बरेलवी हैं, चाहे वहाबी हैं, अहले हदीस हैं, शिया हैं, सुन्नी हैं, वॉट एवर योर फिरका इज़, आप अलग अलग फिरकों के लोगों से बात करें, उनसे इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करें, कलेक्ट करें, उसको वेरीफाई करें, उसको समझें, उसकी लॉजिक को समझें और फिर अहकामात पर अमल करें। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात ये दोस्तों कि आज जो मैं आपसे बातें करूंगा वो मैंने इस किताब से अखज़ की हैं, एक्सट्रैक्ट की हैं, जो कि गामदी साहब की 2 बुक्स मकामात और बुरहान की ट्रांसलेशन है। ये किताब डॉक्टर शहजाद ने कंपाइल की और ये गामदी साहब के कुछ मज़ामीन हैं, वो उर्दू में उन्होंने किताब में पब्लिश किए थे, जिसका उन्होंने ट्रांसलेट करके ये इंग्लिश का वर्जन निकाला है। गामदी साहब दोस्तों एक बहुत ही मायानाज इस्लामिक स्कॉलर हैं, जिनके पास वसी इल्म है, बहुत ही नॉलेजेबल बंदे हैं और हमेशा बैलेंस बात करते हैं। अब दोस्तों, आज जो हम गुफ्तगू करेंगे, जिन मसाइल पे बात करेंगे, उनमें शायद कुछ ऐसी बातें हों जिनसे आप अग्री ना करें, आप मुत्तफिक ना हो, या फिर आपके देखने का जाविया मुख्तलिफ हो। अगर ऐसी बात है तो आपने परेशान नहीं होना, गालम गलोच नहीं करनी, गिरेबान नहीं पकड़ने, घबराना नहीं है, तिल मिलाना नहीं है और ना मुझे बुरा भला करना है। देखिए दोस्तों, अंग्रेजी का एक लफ्ज है जो है डिस्कोर्स। डिस्कोर्स का मतलब है गुफ्तगू, आपस में टू वे गुफ्तगू करना, बातचीत करना। और डिस्कोर्स हमारे दीन की खूबसूरती है। हमारे दीन में यह है कि आपस में मसलों को बैठ के सुलझाओ, गुफ्तगू करो, आपस में इंफॉर्मेशन को शेयर करो। सो अगर आपको कोई ऐसी बात लगती है जो आपके पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैच नहीं करती, तो इसमें कोई मसला नहीं है। आप कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरा थॉट प्रोसेस बहुत ही ओपन है, मैं मल्टीपल सोर्सेज से बात करता हूं। अगर मैंने आज गामदी साहब को सिलेक्ट किया है तो मैं कल मौलाना अशरफ थानवी के बारे में भी बात करूंगा, जाकिर नाइक के पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में भी बात करूंगा, इसरार अहमद साहब के बारे में बात करूंगा। सो दैट्स नॉट एन इशू एट ऑल। सो फौरन बढ़ते हैं अपने पहले मसले की तरफ, जो कि ये है कि इस्लाम में दाढ़ी के हवाले से क्या हुक्म है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी थी और उनसे मोहब्बत के तौर पे और सुन्नत की खातिर दाढ़ी रखना बहुत ही खूबसूरत बात है। लेकिन दीन में दाढ़ी के हवाले से कोई हुक्म नहीं है और दीन में दाढ़ी फर्ज नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दाढ़ी के हवाले से हुक्म फरमाया वो बेसिकली इंस्ट्रक्शंस थी कि जो लोग दाढ़ी रखेंगे तो दाढ़ी रखने का डिसिप्लिन क्या है, किस तरीके से दाढ़ी मूंछ रखनी चाहिए। मसलन कि दाढ़ी कम रखें और मूंछें ज़्यादा रखें, मूंछें बड़ी बड़ी ताव वाली हों, इस अमल को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही नापसंद फरमाया। उसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दाढ़ी मूंछ रखनी है तो मूंछों को ट्रिम करो, मूंछों को छोटा रखो और दाढ़ी बढ़ाओ, जिसको लोगों ने गलती से दीन का हिस्सा समझ लिया, हालांकि दीन के अहकाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। इसके हवाले से जो हदीस का रेफरेंस है वो आपको नीचे नजर भी आ रहा होगा। लिहाजा दीन में और अहादीस में कभी भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाढ़ी को फर्ज करार नहीं दिया।
اس کے علاوہ ٹخنوں سے اوپر شلوار اور ٹراؤزر کے حوالے سے غامدی صاحب کہتے ہیں کہ اسلام میں، دین میں اس کے حوالے سے بھی کوئی حکم نہیں ہے۔ انفیکٹ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، جو انسٹرکشنز تھیں، وہ اسبال اور ازار کے حوالے سے تھیں۔ اسبال دوستوں وہ لمبا سا کرتا ہوتا ہے جو عربی پہنتے ہیں، اور ازار تہ بند کو کہتے ہیں۔ اس زمانے میں جو عربی لوگ تھے، جو عربک سوسائٹی تھی، وہ لمبے لمبے اسبال پہنتے تھے، لمبے لمبے تہ بند پہنتے تھے جو زمین پہ گھسیٹتے ہوئے چلے آتے تھے۔ اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ایک تکبر کی نشانی اور سخت ناپسند فرمایا، لہٰذا انہوں نے کہا کہ اپنے ازار کو چھوٹا رکھو، اپنے اسبال کو چھوٹا رکھو، کیونکہ اس سے آپ کی ایروگنس نظر آتی ہے، آپ کا تکبر نظر آتا ہے۔ تو غامدی صاحب کا بلیف یہ ہے کہ یہ جو حکم ہے یہ ازار کے حوالے سے اور اسبال کے حوالے سے، اس کا ٹراؤزر کے حوالے سے یا شلوار کے حوالے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ شادی ایک سوشل کانٹریکٹ ہے جس میں میاں بیوی کے حقوق بھی ہیں اور ذمہ داری بھی ہے۔ شوہر کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کی کفالت کرے، ان کے خرچے پانی کو مینج کرے۔ اسی طرح بیوی کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے شوہر کو لے کے وفادار رہے اور اس کا کہنا مانے، کیونکہ شادی ایک کانٹریکٹ، اور کانٹریکٹ کی روح سے اگر کوئی بھی پارٹی اس کی کسی شک کی خلاف ورزی کرتی ہے تو اس کی سزا بھی ہے۔ یہ سزا کورٹ بھی دے سکتی ہے اور گھر کے بڑے بھی دے سکتے ہیں۔ قرآن مجید اس کا حق شوہر کو بھی دیتا ہے۔ سورہ نساء کی 34ویں آیت میں قرآن فرماتا ہے کہ بیوی اگر شوہر کا کہنا نہ مانے تو اپنی فیملی کو بچانے کے لیے شوہر کے پاس 3 آپشنز ہیں۔ پہلا آپشن یہ کہ اگر بیوی شوہر کا کہنا نہیں مان رہی، اس کی بات کو نہیں سمجھ رہی، تو شوہر بیوی کو وارن کر سکتا ہے اور ڈانٹ بھی سکتا ہے۔ قرآن مجید اس کے لیے واز کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ دوسرا آپشن یہ کہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ سیکشول ریلیشن شپ یعنی جنسی تعلق کو ترک کر سکتا ہے، اسے ختم کر سکتا ہے، اور اگر پھر بھی بیوی نہ مانے تو قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ شوہر بیوی کو مار بھی سکتا ہے۔ سو غامدی صاحب اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ اگر کوئی بھی حربہ کام نہ آئے، کوئی بھی آپشن نہ ویلڈ ہو سکے، کام نہ آ سکے، تو شوہر بیوی کو مار سکتا ہے۔ اب اس ڈیبیٹ میں وہ نہیں گئے اس کتاب کے اندر کہ کس ایکسٹینٹ تک مارا جا سکتا ہے، ہلکا پھلکا یا زیادہ، اس کے اوپر انہوں نے اس بک میں ذکر نہیں کیا۔ اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر شوہر نہ مارنا چاہے تو وہ اس بات کو کورٹ کے حوالے بھی کر سکتا ہے۔ اس مسئلے کے حوالے سے غامدی صاحب سورہ نور کا حوالہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ جب بھی مرد اور عورت ملیں گے تو وہ 3 چیزوں کا خیال رکھیں گے۔ نمبر 1 کہ جب بھی آپس میں ان کا ٹاکرا ہوگا یا سامنا ہوگا تو نگاہوں میں شرم رکھیں گے، ایک دوسرے کو سٹیئر نہیں کریں گے، ایک دوسرے کو تاڑیں گے نہیں۔ دوسرا یہ کہ وہ اپنی شرم گاہوں کی حفاظت رکھیں گے، مینز کپڑے ایسے پہنیں گے جن سے ان کا بدن، ان کی باڈی صحیح طریقے سے کور ہو جائے۔ اور تیسرا یہ کہ اگر عورت نے آرائش و زیبائش کی ہوئی ہے، وہ بنی سنوری ہوئی ہے، اس نے جویلری پہنی ہوئی ہے، اس نے میک اپ کیا ہوا ہے، تو ہاتھ، پاؤں اور منہ کے علاوہ وہ اپنے پورے جسم کو کور کرے گی۔ لہٰذا وہ یہ کہتے ہیں کہ حجاب اور نقاب جیسے الفاظ قرآن مجید کے لیے اجنبی ہیں، اس طرح کے کسی لفظ کا استعمال قرآن مجید میں نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عورتیں سر کے ساتھ ساتھ اپنے سینے کو بھی کور رکھیں، لیکن وہ عورتیں جو بوڑھی ہو گئی ہیں یا شادی کی عمر کو کراس کر گئی ہیں ان پر یہ لازم نہیں ہے، گویا کہ اگر وہ اس کو کور رکھیں تو اللہ کے ہاں یہ ایک پسندیدہ عمل ہے۔ وضو اور نیل پالش کے حوالے سے غامدی صاحب کہتے ہیں کہ اس مسئلے کے 3 جواب ہیں۔ پہلا یہ کہ اگر آپ نے نیل پالش لگا لی ہے تو آپ کا وضو بالکل نہیں ہو سکتا۔ دوسرا یہ کہ وضو ہو سکتا ہے، اور تیسرا پوائنٹ آف ویو جس کو وہ انڈورس کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں اس بات کو مانتا ہوں، وہ یہ کہ نیل پالش لگانے سے پہلے آپ وضو کر لیں اور اس کے بعد نیل پالش لگا لیں تو آپ کا وضو ہو جائے گا۔ لہٰذا اگر آپ غامدی صاحب کے فالوور ہیں تو اگر آپ نے نیل پالش لگانی ہے تو پہلے اپنے ہاتھوں کو وضو کر لیں، اپنا پورا وضو کر لیں، اس کے بعد نیل پالش لگا لیں، سو آپ کا وضو برقرار رہے گا۔ ابورشن کے حوالے سے غامدی صاحب فرماتے ہیں کہ بچہ کنسیو ہونے کے 120 دن کے اندر اندر ابورشن کیا جا سکتا ہے۔ اگر 120 دن کراس ہو گئے ہیں اور اس کے بعد ابورشن ہو تو یہ قتل کے مترادف ہے۔ غامدی صاحب کہتے ہیں کہ اسلامی شریعہ میں 120 دن کا وقت اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ اس سے پہلے بچہ صرف گوشت کا ایک لوتھڑا ہوتا ہے۔ جیسے ہی 120 دن مکمل ہوتے ہیں تو اس میں انسانی پرسنالٹی ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے، انسانی شخصیت ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ نے ابورشن کروانا ہے تو 120 دن کے اندر اندر کروائیں۔ کچھ ایسے اسکول آف تھاٹ ہیں، کچھ ایسے فرقے ہیں جو ابورشن کو ٹوٹلی طور پہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں کہ یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ غامدی صاحب کہتے ہیں کہ اسلامی شریعہ، اسلامک جورسپروڈنس کے حوالے سے
120 डेज का टाइम है, उसके अंदर अंदर अगर आप अबॉर्शन करवाना चाहें तो करवा सकते हैं। सो दोस्तों, ये थे कुछ सोशल इश्यूज जिनका जिक्र इस किताब में किया गया है। कोशिश करूंगा कि अगली वीडियो में कुछ और सोशल इश्यूज, कुछ और सोसाइटल इश्यूज के बारे में जिनका जिक्र गांधी साहब ने इस बुक में किया है, उनके बारे में भी वीडियो बनाऊं। अपना मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, अपने कमेंट्स के थ्रू मुझे बताइएगा कि आप इन मसलों से, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री करते हैं या नहीं करते। सो दोस्तों, दैट्स इट फॉर टुडे। अंटिल नेक्स्ट टाइम, लेट्स रीड, लर्न, प्रोग्रेस एंड सेल्फ एक्चुअलाइज। लेट्स रीड पाकिस्तान।